लें जी, खुली जंग का आगाज हो चुका है और अमरीका ईरान जंग अब मशरिक़ वुस्ता के एक ऐसे तनाज़े में बदल चुकी है जो शायद अब सिर्फ दो मुल्कों तक महदूद नहीं रहेगा। सऊदी अरब पर बाज़ाब्ता तौर पर यमन के हौसी जो कि ईरान के हिमायत याफ्ता हैं, उन्होंने मिसाइल दाग दिए हैं। सऊदी अरब ने भी बदला लेने का ऐलान कर दिया है। सूरत हाल तेजी से तब्दील हो रही है और सूरत हाल इंतहाई परेशान कुन हो रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 13 और 14 जुलाई की दरमियानी शब। नाज़रीन इकराम, कुछ इंतहाई आम तरीन अपडेट्स हैं जो आपके सामने रखनी है। मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल और इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप की स्टेटमेंट्स, ईरान की स्टेटमेंट्स, इस सब के अंदर ईरान के अमरीका पर हमले, अमरीका की ईरान पर जवाबी कार्रवाइयां, ये सब कुछ हो रहा है। लेकिन इस सब के दौरान यूं लग रहा है कि वही खदशा, वही खतरा कि ये जंग एक वाइडर रीजनल कॉन्फ्लिक्ट यानी इलाकाई जंग में ना तब्दील हो जाए। और कोई भी जंग पहले इलाकाई जंग में तब्दील होती है और फिर आलमी जंग में। तो अब बाज़ाब्ता तौर पर सऊदी अरब पर हमला हो गया है जी, यमन की साइड से। और यमन के हौसियों ने सऊदी अरब के एयरपोर्ट को उड़ाने का दावा कर दिया है। पिछले चंद घंटों में ईरान और हौसियों के सऊदी अरब के साथ मामलात जो हैं वो खराब भी हुए हैं और सऊदी अरब की तरफ से भी कुछ कार्रवाइयां की गई। मामला क्या है, माजरा क्या है, सारी डिटेल्स डिस्कस कर लेते हैं। डोनाल्ड ट्रंप ने भी कुछ लेटेस्ट स्टेटमेंट्स दी हैं, उनको भी एनालाइज कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया, लाइक जरूर कर दें। कॉमेंट सेक्शन में राय का इजहार भी कीजिएगा और पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा आपने कॉमेंट सेक्शन में जरूर लिखना है। नाज़रीन इकराम, सबसे पहले तो मैं आपको यह बता दूं कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अब यह बयान जारी किया है कि हम अबनाए हुर्मुज़ का कंट्रोल संभालने जा रहे हैं। और अमेरिका जो है वो गार्डियन ऑफ द हुर्मुज़ स्ट्रेट जो है, यानी अबनाए हुर्मुज़ का निगहबान, वो आज से कहलाएगा। बाय द वे, मैं आपको यह बताऊं कि पूरी दुनिया जो ईरान के टैरिफ लेने के खिलाफ है कि ईरान यहां से अपना टॉल ना ले। ईरान कहता है कि एक ऑयल टैंकर गुजर रहा है, हम उससे $1 मिलियन लेने का इरादा रखते हैं। अमेरिका ने क्या किया जी, ट्रंप ने कहा है कि मैं 20% लूंगा जो उस कार्गो के ऊपर होगा, तेल उसका। अब ये याद रखिएगा कि अमेरिका ये कहता रहा और मार्को रूबियो 1 महीना पहले कह रहा था कि अबनाए हुर्मुज़ से गुजरने वाले किसी जहाज को $1 भी नहीं देना होगा। ईरान 1 to 1.5% मांग रहा है, 1 या 1.5%। अमेरिका ने 20% लगा के कहा है कि जी यहां से अब हम गश्तियां गुजारेंगे और ये हमारी सिक्योरिटी की फीस होगी, हम यहां से गुजरने वाले जहाजों से ये फीस मौसूल करेंगे। यानी तेल और दीगर कार्गो जो है वो महंगा हो जाएगा, वो कॉस्ट जो है वो आम लोगों को अदा करनी पड़ेगी। लेकिन सवाल वही है कि क्या अमेरिका अबनाए हुर्मुज़ को एक महफूज गुजरगाह बना पाएगा? क्या ईरान के IRGC और ईरान की पासदारान इनकलाब की बहरिया हाथ पर हाथ रखकर बैठेगी या मुकम्मल तौर पे सरेंडर करके कहेगी कि ठीक है जी अबनाए हुर्मुज़ आज से अमेरिका का हुआ? ऐसा होता हुआ नजर नहीं आ रहा। ट्रंप ने अलबत्ता ये क्लेम किया, तो वहीं दूसरी जानिब IRGC जो है उसने कहा है कि कोई किसी भी किस्म के सर्कमस्टांसेस में हम अबनाए हुर्मुज़ का मुकम्मल कंट्रोल तो क्या, अगर हम भी कंट्रोल संभालें, साथ एक और मुल्क भी मिल जाए, हम उस मामले में भी अमेरिका की इंटरफेरेंस नहीं होने देंगे। यानी अगर कोई कंसोर्शियम भी कल को बन जाता है, कोई मुल्कों का इत्तेहाद भी बन जाता है, इवन इन दैट केस, इन दैट सिनेरियो, हम ऐसा नहीं होने देंगे। और जो ईरान के खत्मुल अंबिया हेडक्वार्टर के स्पोक्स पर्सन हैं, उन्होंने कहा है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर इनसिक्योरिटी एंड द एक्सपेंशन ऑफ वॉर लाइज विद द US एंड दोज कंट्रीज दैट कोऑपरेट विद इट। अब ये जुमला बड़ा इंपॉर्टेंट है। इन्होंने कहा है कि तमाम तर जिम्मेदारी जंग के फैलाव की अमेरिका पर है और उन ममालिक पर है जो अमेरिका के साथ ताउन कर रहे हैं। अब याद रखिएगा कि ईरान ने बहरीन के अंदर और कुवैत के अंदर इनके तेल के कुओं को, बेपको जो ऑयल कंपनी है बहरीन की ट्रांसपोर्ट कंपनी जो है उस पर, और स्टील की फैक्ट्री के ऊपर भी हमला किया। अमेरिका ने भी ईरान की तेल की तनसीबात, वाटर प्लांट्स और दीगर चीजें जो हैं उनके ऊपर भी हिट्स की। अमेरिका ने भी ईरान को अच्छा खासा नुकसान पहुंचाने की जो एक कोशिश है वो की है। इस सब के अंदर अचानक से ये चीज भी सामने आ रही है कि इस्लामाबाद MOU जो है वो मुकम्मल तौर पर इस वक्त कोलैप्स करता हुआ नजर आ रहा है और इस पर अमल दरामद और सीज फायर और जितने एफर्ट्स थे वो मल्टीप्लाई बाय 0 हो रहे हैं। अब एक तरफ इस चीज को रख दें, नाज़रीन किराम, पिछले 10 साल से सऊदी अरब और उसके इत्तेहादियों ने
اور یمن کے اندر جو سعودی عرب کی حمایت یافتہ انٹرنیشنلی ریکگنائزڈ گورنمنٹ ہے، انہوں نے حوثیوں کے زیر کنٹرول ایریاز جو ہیں جن میں سنا بھی ہے، وہاں پر ایک ایئرپورٹ بھی ہے، تو اس کا بلاکیڈ لگایا ہوا ہے، یعنی کوئی جہاز یہاں پر نہیں آ سکتا تھا۔ لیکن ایران کی جو مہان ایئر ہے، یہ کمرشل ایئر لائن ہے ایران کی، البتہ یہ ہائیلی سینکشنڈ ہے۔ اس کے اوپر یہ بھی الزام ہے ویسٹ کی طرف سے کہ یہ مسافروں کی آڑ میں ایئر لائن جو ہے یہ رشیا کو شاید ڈرونز پرووائیڈ کرتی ہے، وہ یوکرین اور یورپ کے خلاف استعمال، چائنا سے یہ ہتھیار لا کے دیتی ہے، اس طرح کی چیزیں ویسٹ کی طرف سے الزام عائد کر کے اس ایئر لائن کے اوپر سینکشنز بھی لگی ہوئی ہیں انٹرنیشنلی۔ اب اس کے 2 جہاز جو ہیں وہ سنا میں اترنے کی کوشش کرتے ہیں، امریکہ کا حصار توڑتے ہیں، اور ایران کے تجزیہ کار نے بھی اب کہہ دیا، اور یاد رکھیے گا یہ ایرانی جہاز ہے، اس کے اندر حوثی اور IRGC کے آفیشلز تو تھے، لیکن یہ جہاز کس ملک کا ہے؟ 10 سال بعد کس ملک نے سعودی عرب کا بلاکٹ جو ہے یمن میں حوثیوں کے زیر کنٹرول ایریاز کا توڑا ہے؟ وہ ہے جی اسلامک ریپبلک آف ایران۔ اور سعودی عرب نے جو سنا انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے اس پر کچھ میزائل بھی مارے، اس کا راستہ جہاز کا روکنے کی بھی کوشش کی، بعد میں حوثیوں نے جو ہے وہ ویڈیو بھی جاری کر دی۔ اب یہاں پر بریگیڈیئر جنرل مجیب شمسان الجمانی جو کہ سینئر انصار اللہ کا ملٹری آفیشل ہے، اس نے سٹیٹمنٹ دی ہے کہ سون آر سیکرڈ میزائلز، ہمارے مقدس میزائل اور ہمارے مقدس ڈرون بہت جلد سعودی عرب کے ایئرپورٹس اور دیگر فیسلٹیز کا وزٹ کرنے جا رہے ہیں، یعنی وی آر سون گوئنگ ٹو ریچ سعودی عربیہ، اور ہم سعودی عرب سے اس کا بدلہ لیں گے۔ اچھا، یمن کے اندر جو انٹرنیشنلی ریکگنائز سعودیہ کی حمایت یافتہ PLC پریزیڈنشل لیڈرشپ کاؤنسل کی گورنمنٹ ہے، اس نے کہا ہے کہ ایران نے اور حوثیوں نے یہ بلاکٹ توڑا ہے، انہیں قیمت چکانی پڑے گی۔ حوثیوں کی طرف سے کہہ رہا ہے سعودی عرب نے ہماری ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کو ہٹ کیا ہے تو سعودی عرب کو قیمت چکانی پڑے گی، اور وہ جو ایک سیز فائر اور ایسکلیشنز کے اندر کمی تھی وہ اب ختم ہوئی چاہتی ہے، اور اب ہماری ڈائریکٹ جنگ ہے۔ اچھا، نارملی اس سے پہلے بھی آپ کو یاد ہوگا جب حوثی میزائل فائر کرتے تھے، ابہا انٹرنیشنل ایئرپورٹ اور کچھ اس طرح کی کے مقامات اور ایئرپورٹس ہیں جو کہ ان کی رینج میں ہے حوثیوں کے۔ اب سب سے اہم چیز یہ ہے ناظرین کرام کہ صدرن سعودی عربیہ کے اندر اچانک سے یہ رپورٹ آتی ہے کہ حوثی ایفیلیٹڈ میڈیا کی طرف سے کہ ہم نے جو ابہا انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہے سعودی عرب کی سرزمین پر اس کو ہٹ کر دیا ہے۔ سعودی عرب کی ڈیفنس منسٹری نے آفیشلی سٹیٹمنٹ جاری کی اور کہا کہ ان کا ایئر ڈیفنس جو ہے اس نے حوثیوں کے ایک بیلسٹک میزائل کو انٹرسپٹ کیا ہے جو سعودی عرب کے صدرن ریجن کی طرف بڑھ رہا تھا۔ پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ بعد میں یہ خبر آئی کہ ابہا انٹرنیشنل ایئرپورٹ اور کنگ خالد ایئر بیس، ایک ایئرپورٹ ہے اور دوسرا ایئر بیس ہے، ان دونوں ایئر بیسز پر کچھ امپیکٹ کی خبریں بھی آ رہی ہیں۔ حوثیز ہیو لانچڈ اراؤنڈ a dozen بیلسٹک میزائل، تقریباً 1 درجن بیلسٹک میزائل جو ہیں وہ حوثیوں کی طرف سے داغے گئے ہیں سعودی عرب کے اوپر۔ اس سے ایک چیز بڑی واضح، بڑی کلیئر ہو جاتی ہے کہ ایک آل آؤٹ وار جو ہے اس کا منظر بڑا ہی انفارچونیٹ سی بات ہے، لیکن ہمارے سامنے کلیئر ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ سچویشن بہت تیزی سے ایسکلیٹ کر رہی ہے۔ یہ معاملہ کہاں پر جا کر رکتا ہے، سچویشن کیا بنتی ہے، نو ون ایکچولی نوز، کسی کے علم میں نہیں ہے، کسی کے وہم و گمان میں نہیں ہے، لیکن صورتحال ایک چیز ہم آپ کو کنفرم کر سکتے ہیں کہ بالکل بھی سچویشن جو ہے وہ اچھی نہیں ہے، سچویشن والیٹائل ہے، سچویشن پریشان کن ہے، اینڈ obviously it is a big challenge for Pakistan as well۔ سعودی ٹیریٹری پر حملہ اگر ہوتا ہے we do have a defense pact، اور اس سب کے اندر ایران نے تو ڈائریکٹلی اس میں انوالومنٹ نہیں دکھائی، لیکن obviously حوثی جو ہیں وہ ایران کے حمایت یافتہ ہیں۔ بلکہ مجھے یاد ہے سعودی عرب نے ایک اور جہاز بھی اس طرح کا روکنے کی کوشش کی تھی جب ایک ڈیلیگیشن جو ہے وہ جنازے میں شرکت کے لیے جا رہا تھا، اور ہم ایران میں سے آپ کو رپورٹ بھی کر رہے تھے، اس ٹائم میں نے ویڈیو بھی بنائی تھی۔ البتہ سعودی عرب نے دیگر عرب ممالک کے کچھ کے برعکس اپنا ڈیلیگیشن بھی بھیجا تاکہ ایران کے ساتھ ذرا تعلقات جو ہیں انہیں نرم کیا جا سکے۔ تو ایک طرف یہ ایفرٹس بھی ہیں، وہیں دوسری طرف کچھ پریشان کن چیزیں بھی ہیں۔ لیٹس سی معاملہ کہاں پر جا کر رکتا ہے، لیکن ابھی تک کی یہ ڈیولپمنٹس تھیں جو آپ سب کے سامنے رکھنا بہت زیادہ ضروری تھیں۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔